लेकिन साथ साथ एक बड़ी चौंका देने वाली और बड़ी इंटरेस्टिंग किस्म की न्यूज जो हमें मिली, और वो ये कि जी यासीन मलिक जो कि कश्मीरी है और आजकल इंडिया में अरेस्ट है, और टेररिज्म और मर्डर और कई तरह के चार्जेस यासीन मलिक के ऊपर हैं। बेसिकली ये डाउट्स क्लियर नहीं कोई कर सकता। जितनी इन्वॉल्वमेंट है और जिस तरीके के डिसीजन मेकिंग उस साइड से हो रही है, और सबको पता है कि इसमें और इन सारी चीज़ों में पॉलिटिशियंस बेचारे जो हैं वो आपको कहीं फैसलों में नज़र नहीं आ रहे। कोयटा निगरान वज़ीर आला बलोचिस्तान की तकर्रुरी के लिए कायम पार्लिमानी कमेटी का इजलास बेनतीजा ख़त्म। असल में तो आप मुल्क पे अगर जनरली तौर पे देखेंगे आज के दौर में तो कोई शख्स आपको ऐसा नज़र नहीं आएगा जिसकी कोई ना कोई पॉलिटिकल एफिलिएशन या कोई ना कोई पॉलिटिकल रिलेशनशिप ना हो। यासीन मलिक की जो वाइफ हैं, जो उनकी पत्नी या उनकी बीवी हैं, वो जी इस्लामाबाद में रहती हैं, और मशाल मलिक इनका नाम है। और मशाल मलिक जो है वो अक्सर यासीन मलिक के रिहाई के लिए भी हम देखते हैं कि कहीं ना कहीं स्टेटमेंट वगैरह दी जा रही होती है। और एक बार ये अनाउंस किया गया है जी के केयर टेकर गवर्नमेंट में मशाल मलिक को का भी एक रोल है, और वो ये कि उनको बनाया गया है जी स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर। जी हाँ, यासीन मलिक की बीवी मशाल मलिक को बनाया गया है स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर, और उसके लिए जी ह्यूमन राइट्स के लिए। और कई लोग पाकिस्तान से ये भी कह रहे हैं कि जी बड़ा अच्छा हो गया, और अब ये जाकर यूनाइटेड नेशन में कश्मीरियों की आवाज बनेंगी, और खुदा जाने किस किस की आवाज बनेगी। लेकिन बहरहाल ये एक न्यूज आई है जिसके ऊपर काफी बात हो रही है, काफी कंट्रोवर्शियल किस्म की जो है वो ये न्यूज है। और वो इस वजह से मैं कह रही हूँ क्योंकि जाहिर है यासीन मलिक जो कि मशाल मलिक के हस्बैंड है, उनके ऊपर जो है वो जिस तरह के एलिगेशंस इंडिया में हैं, और काफी टाइम से वो अरेस्ट भी है, और इंडिया की ही जेल में कैद हैं। बार बार ये भी कहा जाता है कि उन्हें खुद अपने मुंह से कबूला भी है जो जो जराइम उन्होंने किए, जो जो क्राइम उन्होंने किए हैं। और उसने ये भी कहा है कि हाँ जी जो मर्डर किए हैं वो भी माने हैं, टेररिज्म की है वो भी माना है, सभी कुछ मान चुके हैं। उसके ऊपर केस चल रहा है, और कहा ये जा रहा है जो हम इंडियन मीडिया से सुनते हैं और यहाँ वहां से सुनते हैं, उसमें यही बताया जा रहा है कि इंडियन जो कोर्ट है उसके ऊपर ये भी प्रेशर है कि यासीन मलिक को मौत की सजा दी जाए। दूसरी तरफ मशाल मलिक कभी अपनी बेटी को सामने लाती है जो कि 9 या 10 साल की बच्ची है, उसको कभी सामने लाया जाता है। वो अपनी तरफ से किसी ना किसी इवेंट में खड़े होकर जो है वो एक तकरीर करती है, भाषण देती है, स्पीच करती है, और उसमें वो बार बार जो है यूनाइटेड नेशन और दूसरे लोगों की तरफ इशारा करके कहती है कि उसके फादर को जो है वो इंडिया की में जो कैद है उससे रिहाई दिलाई जाए। बहरहाल अब ये फैसला तो इंडियन कोर्ट ही करेगी कि आखिर यासीन मलिक का करना क्या है, और जिस तरह के एलिगेशंस हैं तो उसके बाद क्या सूरत हाल बनती है। बहरहाल पाकिस्तान में एक तरफ तो ये कहा जाता है कि जी हमने इंडिया के साथ टर्म्स बेहतर करने हैं, हमने इंडिया के साथ हमें ट्रेड करनी है, इंडिया के साथ हमें झगड़ा नहीं करना है, हमने पुरानी गलतियां दोबारा नहीं दोहरानी है, हम बेहतर रिलेशंस चाहते हैं। और दूसरी तरफ हम ये भी देखते हैं कि कभी तो हम हाफिज सईद जैसे लोगों को प्रोटेक्शन दे रहे होते हैं, और जिसने कई बार अपने मुंह से ये बात मानी है कि जी उसने इंडिया में गड़बड़ मचाई, और कई जगह पे कई तरह के अटैक्स में भी जो है हाफिज सईद का नाम लिया जाता है, और कई चीजों में हाफिज सईद ने भी अपनी इन सारी बातों को माना है। तो बहरहाल पाकिस्तान उसको भी प्रोटेक्शन देता रहा, कई दूसरे जो यहाँ पे टेरर ग्रुप्स हैं उनके लिए भी एक सॉफ्ट कॉर्नर पाकिस्तान के दिल में हमेशा रहा। और अब एक बार फिर हम ये देख रहे हैं कि यासीन मलिक जिसको एक टेररिस्ट डिक्लेयर किया गया है, जिसने अपने सारे गुनाह भी माने हैं, सारे अपने क्राइम को भी वो कहता है कि जी हाँ उससे हुए हैं, उसके बाद अभी केस चल रहा है, और अब उसकी ही बीवी को जो है यहाँ पर स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर, वो भी ह्यूमन राइट्स के ऊपर बनाने का क्या मतलब? इसका साफ मतलब क्या है? हम क्या मैसेज दे रहे हैं दुनिया को, हम क्या मैसेज दे रहे हैं भारत को? यकीनन हम भारत को यही बताना चाह रहे हैं कि हम सुधरने वाले नहीं हैं,
اور ہم اسی قسم کی حرکتیں کرتے رہیں گے. میرا خیال ہے جب تک یاسین ملک کا کیس جو ہے اس کا کوئی فیصلہ نہ ہو جاتا تو جب تک کے لیے ان کو جو ہے مشال ملک کو کوئی اس قسم کا رول یہاں پہ پلے نہیں کرنے دینا چاہیے تھا, کوئی اس طرح. اور آگے بھی ایسا ہی ہے. لیکن یہ جو خان صاحب نے جو 9 مئی کا واقعہ کیا اور اس کے بعد وہ جو بھی آپ کے سامنے ہے, اس سے یہ ہوا کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کو زیادہ پاور مل گئی اور نو کوسچن آسک, جو مرضی آپ کرنا چاہیں. اس میں نو ڈاؤٹ کہ 9 مئی کا واقعہ جو ہوا وہ ریاست پہ اس قسم کا حملہ تھا جس کی پہلے کوئی مثال نہیں ملتی. لیکن اس کے بعد جو کچھ ہوا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. ڈاؤٹس کلیئر نہیں ہو سکتے, ان سے کوئی توقع نہیں رکھنی چاہیے. یہ بیچارے تو میں آپ کو بتا دوں کہ شاید اے سی بھی یا ڈی سی بھی چینج نہیں کر پائیں گے وداؤٹ آسکنگ سمبڈی. تو ایسی صورت میں آپ ان سے کوئی توقع رکھ لیں کہ جی یہ یہاں کے کچھ ہو جائے گا بہتر, نہیں. آپ کو فنڈامنٹلی چینج کرنا پڑے گا اس سارے نظام کو جو اس وقت رائج ہے اور پچھلے بہت عرصے سے رائج ہے. اور آپ دیکھ لیجئے کہ اس کی وجہ سے آج آپ کا ملک کہاں کھڑا ہے, کیونکہ آپ ورج آف کولیپس ہیں. کوئی غلط فہمی میں نہ رہے کہ یہ بہتری ہو جائے گی اور صبح ہی جو ہے نا وہ $100 پہ آ جائے گا اور دودھ اور شہد کی نہریں بہیں گی. یہ بہت مشکل وقت آنے والا ہے. آپ کے فائنینشیل, آپ کی اکانومی, آپ کی پولیٹیکل سٹیبلٹی, یہ چیزیں اتنی جلدی آپ سٹیبل نہیں کر پائیں گے. کوئی بھی ہو, آپ زور لگا کے دیکھ لیجئے, آپ اپنا مائٹ دکھا کے دیکھ لیجئے, لیکن آپ کو ایک لانگ ٹرم پلان. اور یہ پولیٹیشنز, یس, اس ملک میں یہ پولیٹیشنز کو چلنے دیں. اگر ابھی بھی آپ نے الیکشنز میں سلیکشن اور اپنی فیورٹ اور اپنا ایک گروپس بنا کے کسی کو میجورٹی نہ دیں اور نہ لینے دیں, اور آپ ایک ہینگ قسم کی پارلیمنٹ بنا دیں اور جس میں جو بھی اس کا سربراہ بنے وہ بلیک میل ہوتا رہے, تو یہ ملک کہیں نہیں پہنچے گا. یہ میں آپ کو بتا دوں, آنے والے دن بڑے بمپی رائڈ ہے. اور یقین کیجئے یہ جو آپ کے 25-26 کروڑ لوگ ہیں جو کہ میں سمجھتا ہوں 1.25 ارب روٹی ایک دن میں کھاتے ہیں, ان کو آپ روٹی نہیں کھلا سکیں گے. تو جب روٹی نہیں ملے گی تو پھر آپ خود حالات دیکھ لیجئے, نہ بندوق کام آئے گی نہ توپ کام آئے گی. لیکن جب آپ حلف لے لیتے ہیں, اور جیسے آج حلف آپ سن رہے تھے کہ جی میں اپنی ذات سے بالا تر ہو کے کام کروں گا اور اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کے کام کروں گا, تو اس حلف کے بعد تو اصولاً تو ایک نیوٹرالٹی جو کسی بھی کام کے لیے جب آپ حلف لیتے ہیں تو آپ کو اس حلف کے اوپر پورا اترنا ہوتا ہے. یہ چونکہ نگران کابینہ کا آپ حلف لے رہے ہیں تو اس کے اوپر آپ کو پورا اترنا ضروری ہے. اور جلیل عباس جیلانی امریکہ میں چونکہ سفیر رہے ہیں اور فارن منسٹر کوئی ایسا ہی آنا تھا. ایک حقیقت ہے پاکستان کے اندر جس کی پرو امریکن ایفیلیشن ہوتی, بیکاز اب آپ پاکستان میں جو حالات ڈیولپ ہو رہے ہیں ان کو دیکھ ہی رہے ہیں, اور اس کے بعد جو چیزیں آ رہی ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہیں. اصل میں بات یہ ہے کہ نگران حکومت کا کام کیا ہے. وہ آپ نے پہلے بھی اپنے سوال میں انیشیل کہا کہ ان کا کام ہے الیکشن کرانا, لیکن الیکشن کے اوپر ہی اگر آپ دیکھیں گے تو جو بات چیت جو ہے پرانی حکومت کی طرف سے جو ان کے وزراء نے کی, اور وہ اب ریکارڈ پہ موجود ہے, اس کو کوئی ڈینائی تو نہیں کر سکتا, اور کہ جی الیکشن اب پوسٹ پون ہو جائیں گے, ڈی لمیٹیشن ہوں گی تو ہوں گے, ابھی نہیں ہو سکتے. تو وہ اس کے اوپر ایک فیلر پہلے ہی چھوڑ دیا گیا. میرے اور آپ کے کہنے کی بات نہیں ہے, جو لوگ حکومت میں بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے پہلے یہ انڈیکیشن دے دیا کہ جی حکومت کے الیکشن نہیں ہوں گے. اور اس کا آپ نے ایک ماضی کی تاریخ سے دیکھا کہ نگران حکومتیں جو پنجاب اور کے پی کے میں آئی تھی انہوں نے الیکشن کرانے کے علاوہ ہر کام کروایا, اور آپ کا الیکشن کمیشن بھی الیکشن کرانے کے علاوہ ہر کام کر رہا ہے. تو بات یہ ہے, یہ خواہش ہے, یہ ایک انڈر لائن کانسٹیٹیوشنل ریکوائرمنٹ ہے.